वेलकम टू अजीम एकेडमी गाइस। आज की इस वीडियो में हम लोग नज़ीर अकबराबादी की नज़्म मुफलिसी के खुलासा पर बात करेंगे। उसके बाद सेकेंड वीडियो में हम लोग नज़्म मुफलिसी के जो अशआर हैं, जो नज़में हैं, उनको एक एक करके तशरीह करेंगे। उसके बाद थर्ड स्टेप जो हमारा इस वीडियो का होगा, जिसमें हम लोग एमसीक्यूज़ बनाएंगे। इन तीन स्टेप में मैं समझता हूँ कि 100% हमारा हर टॉपिक क्लियर होगा। तो इसी तरह से हम लोग हर टॉपिक को कवर करेंगे। सबसे पहले खुलासा बताएंगे ताकि आपको पूरा बैकग्राउंड समझ में आ जाए। उसके बाद नज़्म की तशरीह करेंगे और फिर एमसीक्यूज़ बनाएंगे। एमसीक्यूज़ के बाद आपका हर टॉपिक बिल्कुल 100% क्लियर हो जाएगा। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको इसका नोट भी चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है 9546621479। इस पे व्हाट्सअप करेंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आज का नज़्म मुफलिसी का खुलासा। नज़ीर अकबराबादी ने इस नज़्म में मुफलिसी और उससे पैदा होने वाले ख़राबियों और हालात का बहुत ही उम्दा तरीके से बात की है। बहुत ही उम्दा तरीके से उन्होंने इसका ज़िक्र किया है कि मुफलिसी कैसे इंसान को परेशान करती है। जब मुफलिसी आती है तो इंसान पर क्या गुज़रती है, किस तरह के हालात से उन्हें दो चार होना पड़ता है, मुफलिसी और गरीबी कैसे उन्हें सताती है। ये दर्द वही इंसान समझ सकता है जो मुफलिसी से दो चार होता है। मुफलिसी हमारे समाज की एक ऐसी लानत है जिसकी जद में जो भी आया उसकी खैर नहीं। उसके नताइज बहुत बुरे होते हैं। नताइज के तौर पर देखा जाए तो गरीबी से दो चार इंसान अपने बुनियादी फ़राइज़ को भी भूल जाता है। इंसान का जो बुनियादी फ़राइज़ है उसको भी वो याद नहीं रख सकता है, याद नहीं रख पाता है। मुफलिसी ऐसे हालत में उन्हें ला खड़ा कर देती है। इंसान दुनिया में इस दुनिया में इंसान की ज़िंदगी का बुनियादी मसला भूख है। उसके इर्द गिर्द तमाम मसाइल गर्दिश करते हैं। तमाम समाजी जराइम इसी मुफलिसी की देन है। इंसान जब बेबस होता है, मजबूर होता है, उसे खाने की ज़रूरत पड़ती है, रोटी की ज़रूरत पड़ जाती है, तो इंसान नहीं देखता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। वो अपने पेट के लिए हर चीज़ को करने को तैयार हो जाता है। इंसान चोरी करता है, दूसरों का हक मारता है। जुल्म और नाइंसाफ़ी का चलन जो होता है इसी मुफलिसी की वजह से होता है। ये सब इसी भूख और गरीबी की पैदा करदा हैं। यही सबब है कि इंसान भूख के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। जब आदमी मुफलिस से दो चार होता है तो वो उसको नए नए अंदाज से सताती है। मुफलिसी से जब इंसान दो चार हो जाता है तो उसको नए नए अंदाज से मुफलिसी सताती है। भूख और प्यास की हालत में मुफलिस ज़दा इंसान ना जाने कितने रात और दिन गुजार देते हैं। उस कैफियत का अंदाज़ा उसी इंसान को होगा जो इस हालत से दो चार हो चुका है। जो अहले इल्म हैं, आलिम या फाजिल, वो भी अगर किसी मुफलिसी का शिकार होते हैं या मुफलिसी के जद में आ जाते हैं तो अपना सीखा हुआ कीमती इल्म भी गवा देते हैं। हालत यहाँ तक आ जाती है कि कलिमा तक भी उनकी याददाश्त से बालातर हो जाते हैं। और जो गरीबों के बच्चों को पढ़ाते हैं और जो आलिम फाजिल गरीबों के बच्चों को पढ़ाते हैं, उनकी हालत तो और बदतर होती है। उनकी गरीबी तो कभी ख़त्म नहीं होती, हमेशा परेशानी और तंगदस्ती से दो चार होना पड़ता है। ज़िंदगी ऐसी ही गुजर जाती है लेकिन हालत कभी नहीं बदलती है, क्योंकि जब वो गरीब के बच्चों को पढ़ाएगा तो एक गरीब इंसान कितना पैसा दे सकता है वो आप समझ सकते हैं। तो उसकी हालत कैसे बदलेगी। आगे है, रोटी की फिक्र में आदमी अपने आप को भी नज़रअंदाज कर देता है, अपनी इज्जत व वक़ार को खो देता है। अखलाकी गिरावट इस कदर आ जाती है जैसे कि दस्तरखान पर ऐसे झपटता है जैसे कुत्ते हड्डी को देखकर उस पर टूट पड़ते हैं और एक दूसरे से लड़ाई कर बैठते हैं। मुफलिसी की इस हालत को मुफलिस ज़दा इंसान ही समझ सकता है कि मुफलिसी
ہمیں کس طرح سے کتنے طریقے سے پریشان کر سکتی ہے۔ مفلسی اور غریبی ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو مجبور بنا دیتی ہے، ضرورت کے باوجود بھی ضروری چیزیں میسر نہیں ہو پاتی ہے۔ انسان جب مفلس ہو جاتا ہے، بہت زیادہ غریب ہو جاتا ہے، محتاج بن جاتا ہے، تو بہت ساری اس کی زندگی میں ضرورتیں ہوتی ہے، لیکن ضرورت ہونے کے باوجود بھی ضروری چیزیں وہ حاصل نہیں کر سکتا ہے، حاصل نہیں کر پاتا ہے، کیونکہ وہ مفلس ہے۔ آگے ہے غریب کے گھر کی شادی بھی کیا شادی ہے۔ نذیر اکبر آبادی کہتے ہیں کہ غریب کے گھر کی شادی بھی کیا شادی ہوتی ہے، شادی تو ہو رہی ہے مگر بڑی سادگی سے، نہ گھر ہی روشن ہے نہ کوئی شور شرابہ ہے، ہر طرح کے لوازمات سے خالی ہے۔ مفلسی کے درد کو کوئی نہیں سمجھتا، اس کی بات کو کوئی نہیں اہمیت دیتا۔ مفلسی ایک انسان کو دوسرے انسان سے گرا دیتی ہے۔ انسان کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، مگر غریبی کی وجہ سے سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ دور حاضر کو دیکھیں گے اور مفلسی نذیر اکبر آبادی کی نظم مفلسی کو سمجھیں گے تو بہت ہی اچھے طریقے سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آج کے دور میں بھی جو بہت زیادہ غریب انسان ہیں، مفلس ہیں، محتاج ہیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے، انہیں کوئی عزت نہیں دی جاتی ہے۔ انسان کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو مگر غریبی کی وجہ سے سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ کوئی گدھا بنا دیتا ہے، کوئی بیل بنا دیتا ہے، کپڑے پھٹے ہوئے، دانت زرد، بدن پر میل جمع ہے، ایسا لگتا ہے کہ قیدی بن کر رہ گئے ہیں۔ یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ مفلسی کی وجہ سے انسان جب مفلس ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، تو لوگ اسے طرح طرح کا نام بھی دیتے ہیں، طرح طرح کا نام سے پکارتے ہیں، کوئی چور تو کچھ بہت سارے القاب سے اسے نوازتے ہیں۔ مفلسی کی وجہ سے دوستوں کی محبت بھی گھٹ جاتی ہے۔ جو دوستوں کی محبت ہوتی ہے، عزیز و اقارب کی جو محبت ہوتی ہے، وہ مفلسی کی وجہ سے گھٹ جاتی ہے۔ اپنوں کی چاہت گھٹ جاتی ہے جب انسان کے حالات بگڑ جاتے ہیں، یعنی جب وہ غریبی سے دوچار ہو جاتا ہے تو نہ ہی اس کی کوئی عزت رہتی ہے اور نہ ہی اس کی کوئی خاطر و تواضع کرتا ہے۔ اس کی جگہ تو قدموں میں ہوتی ہے، اس کی شرافت، اس کی عزت سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ غریبی کا مارا انسان ہر طرح کے عیب سے دوچار رہتا ہے، بہت سے نام رکھ دیے جاتے ہیں، نٹ کھٹ، چور، داغا باز، سینکڑوں الزامات اور عیب لگا دیے جاتے ہیں۔ یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے کہ جو انسان غلط نہیں ہوتا ہے لیکن یہ سب اس لیے سنتا ہے اور برداشت کرتا ہے کہ وہ مفلس اور غریب ہے۔ نذیر اکبر آبادی آخر میں خدا سے دعا کرتے ہیں کہ بادشاہ سے لے کر فقیر تک کوئی بھی مفلسی کا شکار نہ ہو۔ مفلسی تو ایسی لعنت ہے کہ یہ عزت دار لوگوں کو چند لمحوں میں بھکاری وہ مجبور بنا دیتی ہے۔ خدا اس لعنت سے ہر انسان کو بچائے۔ نذیر اکبر آبادی کہتے ہیں کہ میں مفلسی کی کون کون سی لعنت اور خرابیوں کو بیان کروں، یہ تو وہی جانتا ہے جو اس مفلسی کی لعنت میں مبتلا ہے۔ گائز، یہ تھا نظم مفلسی کا خلاصہ۔ آپ اگر خلاصے کو اچھا سے سمجھ لیں گے، اس کا جو مرکزی خیال ہے اس نظم میں نذیر اکبر آبادی کیا کہنا چاہتے ہیں، اس چیز کو آپ نے سمجھ لیا تو پھر نظم کی تشریح میں کوئی دقت نہیں ہوگی۔ یہ جو خلاصہ ہے یہی نظم کی تقریباً تشریح ہے۔ پھر آپ نظم کو اچھا سے سمجھ لیں گے، پھر اس کے بعد ہم لوگ تھرڈ اسٹیپ میں ایم سی کیوز کو تیار کریں گے، جس میں آپ کا بالکل 100% اس نظم کی تیاری ہو جائے گی، اور اس نظم سے کوئی بھی کوسچن، کوئی بھی سوال کسی بھی طرح کا ہو، آپ آرام سے کر لیں گے۔ اور ہم لوگوں کا یہ عزم ہے کہ اردو پیپر میں 100 میں سے 90+ مارکس obtain کر کے ہمیں رہنا ہے۔ گائز، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو آپ دوستوں سے شیئر کیجئے، اور چینل پہ اگر آپ نئے ہو تو چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آنے والے ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اور اگر آپ کو نوٹس کا PDF چاہیے تو آپ اس نمبر پہ مجھے واٹس اپ کر سکتے ہیں۔ آپ کو
PDF بھیج دیا جائے گا 9546621479. تھینک یو.